बसंत फेस्टिवल का हब समझे जाने वाले लाहौर शहर में इसे अब खूनी खेल का नाम दे दिया गया है। बड़ा जुल्म हुआ है क्योंकि ये एक मल्टी बिलियन डॉलर बिजनेस है। ये सिर्फ अंदरून शहर का ही फेस्टिवल था। आप एक पतंग उड़ाते थे और उस पर आप कंदीलें बांध देते थे, तो उसका ये मतलब होता था कि कल बसंत है। कि इस किस्म की डोरें इन्होंने बनाई, लोगों की गर्दनें कटी, जो बिल्कुल ही पहले नहीं इस तरह हुआ करता था। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम, उर्दू पॉइंट में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान उस्मान बट। नाज़रीन, बसंत जो कि पंजाब का तारीखी त्यौहार है, लेकिन इसे ना जाने किसकी नज़र लग गई कि बसंत फेस्टिवल का हब समझे जाने वाले लाहौर शहर में इसे अब खूनी खेल का नाम दे दिया गया है। लाहौर वॉल सिटी अथॉरिटी के हेरिटेज कमेटी के चेयरमैन मियां यूसुफ सलाहुद्दीन, जो कि बसंत त्यौहार की बहाली पर काफ़ी काम कर चुके हैं, उनसे जानते हैं कि क्या यही हल बचा था कि बसंत पर पाबंदी लगा दी जाए। अगर बसंत पर पाबंदी ख़त्म की जाए तो दूसरा सेकंड ऑप्शन क्या हो सकता है? देखें, बसंत की तारीख जो है वो हमारे यहाँ का, पंजाब का ही ये एक त्यौहार है। ठीक है। और बसंत पाला उड़ंत, यानी कि बहार की आमद। ठीक। और ये बेसिकली ये जो त्यौहार है, ये बहार की आमद को मनाने के लिए ये त्यौहार जो है ये होता है। और पता नहीं कई हज़ार साल शायद पुराना हो इसकी जो हिस्ट्री जो है। और समहाउ कि लाहौर के अंदर, क्योंकि पंजाब का त्यौहार है, तो सबसे ज़्यादा इसकी जो जिस विगर के साथ या जिस जोशो खरोश के साथ ये मनाया जाता है, वो लाहौर ही सबसे मेजर उसकी वो सिटी है। मैं हिंदुस्तान में था और मैं और मेरी वाइफ हिंदुस्तान में थे, और इंदिरा गांधी तब प्राइम मिनिस्टर थी। बहरहाल जब हम उनसे मिलने गए मिसेस गांधी से, तो उन्होंने ये पूछा कि आप क्यों जा रहे हैं। मैंने, आप चाहती थी कि आप खाना खाएं मेरे साथ, तो आप तो मैंने कहा कि मिसेस गांधी, देयर इज़ बसंत इन लाहौर। तो एकदम उनका चेहरा जो था ना, खिल गया बिल्कुल। शी इज़ लाइक, यू नो, फ्रॉम अ सीरियसनेस शी वाज सो हैप्पी। ठीक है। कह रहा कि लाहौर में बसंत होती है, क्योंकि यहाँ तो होती नहीं है बसंत हिंदुस्तान में। तो हम तो ये फेस्टिवल यहाँ इस साइड पे तो हम भूल ही गए हैं। मैंने कहा, मैंने इनको इनवाइट किया, मैंने कहा मौका कभी मिले तो आप ज़रूर आइए बसंत पे। एंड सो यू नो, आई एम सेइंग कि ये एक बेसिकली ओवर द ईयर्स ये लाहौरियों का ही फेस्टिवल बन गया। जी। रंजीत सिंह के ज़माने में भी रंजीत सिंह भी बसंत मनाया करते थे, और रंजीत सिंह जाके जो शालामार बाग है वहाँ बसंत वाले दिन वो बसंत मनाया करते थे। यहाँ से किले से पूरा जाता था कारवान शालामार बाग, फिर वहाँ बसंत होती थी। ये फेस्टिवल ऐसा था कि ये बेसिकली मैंने ये पढ़ा हुआ है कि इसको जो हिंदू थे वो एक समाधि थी, वहाँ ये मनाया करते थे। मुसलमान ज़्यादातर माधोलाल हुसैन के मज़ार पे उड़ाते थे। और शहर में तो ऑब्वियसली हमने तो जब से आँख खोली हम बसंत देख रहे हैं। और बस मतलब कि ये आप देख रहे हैं, आसमान वीरान पड़े हुए हैं, वरना ऐसी हवा हो तो गर्मियाँ हो सर्दियाँ हो, अंदरून शहर में बसंत ही होती है। बिल्कुल सर, कोई हर संडे जो थी ना, ख़ास तौर पे सर्दियों पे, वो बसंत वाला ही माहौल होता है। तो ये बड़ी मुश्किल से मैंने ये इस फेस्टिवल को एक एक्सपोजर दिया था। 82-83 इससे पहले तक ये सिर्फ अंदरून शहर का ही फेस्टिवल था। जी। गुलबर्ग डिफेंस तब था ही नहीं। ये एरिया जो थे यहाँ, ये बिल्कुल एक छोटी सी खबर छपती थी नवाए वक्त में कि बसंत का फेस्टिवल मनाया गया अंदरून शहर में और 2 लोग ज़ख्मी हो गए। कभी कोई पॉजिटिव खबर नहीं आती थी, और कोई किसी को इस बात का नहीं था ज़्यादा। फिर मैंने एक दफ़ा ये हुआ कि खान साहब अपना इमरान जो हैं, उनके एक मेहमान आए हुए थे, द ड्यूक एंड डचेस ऑफ समरसेट, दोनों मियाँ बीवी। तो अब खान ने मुझे कहा कि मैं इनको, क्योंकि बसंत को यहीं अपना हम मनाया करते थे, अपना बसंत हमारी बिल्कुल उसी तरह ही होती थी, फैमिली प्लस फ्यू फ्रेंड्स, कोई ज़्यादा मेरा मतलब नहीं होते थे। लग से ज़्यादा 30, 40, 50 लोग बसंत पे हुआ करते थे। वो जब दोनों मियाँ बीवी आए तो छत पे चढ़ के उन्होंने नज़ारा देखा, तो वो तो बिल्कुल
انہوں نے کہا کہ آپ کی بڑے ہی جاہل قسم کی قوم ہے آپ کی کہ یہ فیسٹیول اگر کسی اور ملک میں ہوتا تو اس وقت انہوں نے اس کو دنیا کا سب سے بڑا فیسٹیول بنا دینا تھا، کیونکہ ایسا کوئی فیسٹیول ہی نہیں ہے کہ جہاں سارا شہر چھت پہ چڑھا ہوا ہے۔ مجھے یہ بات بلکہ بڑی پسند آئی۔ میں نے اس وقت شکیل الرحمان صاحب نئے آئے ہوئے تھے اپنا جنگ اخبار لے کے لاہور میں، تو مجھے وہ ملنے آئے کٹسی کال کرنے، تو میں نے ان سے ذکر کیا، میں نے کہا شکیل چلو یار ایک کام کرتے ہیں، اس بسنت کو اٹھاتے ہیں ایز اے فیسٹیول۔ انہوں نے کہا بالکل ٹھیک۔ تو اس سے اگلے سال میں نے یہ کیا کہ میں تو پالیٹکس میں بھی تھا، میں نے کوئی 300-400 لوگوں کا کھانا کر دیا، کیونکہ بسنت ایک دن کا فیسٹیول تھا۔ رات کو تو پھر لاہوریوں نے خود ہی اس کو، جب ان کو پتہ نا ان کو آپ 1 انچ دو تو ایک پورا میل ہی کھینچ لیتے ہیں۔ بالکل انہوں نے نائٹ بسنت، بلکہ نائٹ بسنت انہوں نے کر کے تو ایکچوئل بسنت کا جو تہوار کی جو خوبصورتی ہے وہ چھین لی، کیونکہ نائٹ بسنت یہ ہوتی تھی کہ آپ ایک پتنگ اڑاتے تھے اور اس پہ آپ کندیلیں باندھ دیتے تھے کاغذ کی، اور وہ ہر جگہ جب وہ کندیلیں آسمان پہ چڑھی ہوتی تھیں تو اس کا یہ مطلب ہوتا تھا کہ کل بسنت ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک بڑا خوبصورت ہے کہ یہ بھی ایک طریقہ تھا۔ تو نائٹ بسنت آئی تو پھر لوگوں نے اور ہی کام شروع کر دیا۔ تو میں نے یہ کیا، اور میں نے شکیل صاحب نے یہ کیا کہ انہوں نے کوئی اپنے تمام جو فوٹوگرافر سے میرے خیال جنگ اخبار کے ادھر ہی چھوڑ دی۔ تو دوسرے دن لاہور کو ایک شوق لگا کہ ایک ایسا فیسٹیول جو ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ایسا فیسٹیول بھی ہوتا ہے، خاص طور پہ جو عمرہ کے جو ایریاز ہیں، ٹھیک ادھر۔ تو انہوں نے یہ کیا کہ وہ فرنٹ پیج، سینٹر پیج، بیک پیج، یعنی کہ صرف اس بسنت کی تصویریں یہ 2-3-4 سال میں نے کیا، اور بسنت ٹیک آف کر گئی۔ پھر اس کے بعد حکومت آ گئی بیچ میں، لاشاری صاحب جیسے ایک ڈیووٹیڈ اور ایک اچھے انسان یہاں اس وقت، ابھی بھی خیر وی آر ویری لکی ٹو ہیو کامران لاشاری ان دی وال سٹی اتھارٹی، کہ اس وقت انہوں نے یہ میرے ساتھ بڑا ساتھ دیا، اور انہوں نے اس کو ایک گورنمنٹ کے لیول پر پھر اس کو ایکسیپٹنس تھی اس کی کرائی، اور پھر آپ نے دیکھا کہ بسنت ایک فیسٹیول بن گیا۔ اور یہ تو بڑا ظلم ہوا ہے، کیونکہ یہ ایک $multi-billion بزنس ہے پاکستان کے لیے۔ اس کے اوپر تو ایک پورا ڈپارٹمنٹ ہونا چاہیے، اور سارا سال بیٹھ کے اس پہ کام ہونا چاہیے کہ اس فیسٹیول میں ہم نے کیا کرنا ہے۔ ایک دن کا ہمیں فیسٹیول چاہیے ہوتا ہے، سیٹرڈے نائٹ سے لے کے سنڈے ایوننگ تک، بس پورے سال میں ایک دن، پورے سال میں۔ اور لیکن اس میں یہ بھی کہوں گا کہ لوگوں کی بھی بڑی زیادتی ہے کہ اس قسم کی ڈوریں انہوں نے بنائیں اور لوگوں کی گردنیں کٹیں، جو بالکل ہی پہلے نہیں اس طرح ہوا کرتا تھا۔ کاٹن کی ڈور ہوتی تھی، وائٹ فلائنگ لوگ کرتے تھے۔ تو یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ابھی بھی بہت پوٹینشیل ہے بسنت میں، اگر ہم اس کو ایک سیف فیسٹیول بنائیں اس کو، اور ایز اے سیف فیسٹیول اس کو ہم بنائیں، تو یہ ایک اتنا بڑا ایکسپورٹ ارنر ہے پاکستان کے لیے کہ کوئی حد نہیں۔ بیچارے لوگ کہاں اڑاتے ہیں، لاہور کو کافی ٹیررائز کیا ہوا ہے، باقی کوئی نہیں لوگ مانتے، فیصل آبادی نہیں مانتے، گجرانوالے والے نہیں مانتے، پنڈی والے تو خوب دبا کے بسنت کرتے ہیں، اور باقی سارے ہر شہر میں بسنت ہو، صرف لاہور بیچارہ جو ہے وہ اس چیز سے محروم ہے۔ بہت زیادہ ظلم ہے لاہور کے ساتھ، اور میں تو کئی دفعہ وزیر اعظم صاحب سے اس بات کے اوپر لڑ بھی چکا ہوں کہ یہ ہونا چاہیے۔ وہ پھر کہتے ہیں اچھا پھر تم رسپانسبل ہو جاؤ، اگر کوئی کسی کا قتل ہوا تو پھر تم ذمہ دار ہو۔ وہ ان کا بھی پوائنٹ آف ویو جو ہے ایک صحیح ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بہترین طریقہ بسنت کرنے کا، اس کو ورلڈ سٹی میں لے ہیں۔ جی، ورلڈ سٹی میں جتنی بھی اموات ہوئی ہیں ساری موٹر سائیکل پہ ہوئی ہیں اب تک، ٹھیک ہے۔ ورلڈ سٹی میں آپ جو سرکولر روڈ ہے اس پہ موٹر سائیکل کا بین لگائیں، اور باقی اندرون شہر میں تو گلیاں جو ہیں اتنی تنگ ہیں کہ ڈور نیچے تک جاتی ہی نہیں، اور اس کو ایک دن کے لیے بس کائٹ فلائنگ الاؤ کر دیں اور یہ فیسٹیول ٹیک آف کر دیں۔